बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, चौधरी निसार अली खान के हवाले से एक बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, जो कि आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। पंजाब की कमान जो है वो चौधरी निसार अली खान को सौंप दी गई है। मामला क्या है, इसकी बड़ी अहम तफसीलात हैं, एक्सक्लूसिव स्टोरी है जो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। जबकि दूसरी अहम और बहुत बड़ी खबर, नून लीग के 7 बड़ों के इस्तीफे जो हैं उनका क्या मामला है, वो इस्तीफे कब दे रहे हैं और इस्तीफों के बाद क्या वो चौधरी निसार अली खान को ज्वाइन करेंगे। इस्तीफे जो है वो क्यों दे रहे हैं, नवाज लीग जो है इसमें से किस तरह से शीन और मीम के अलावा पहले तो ये बातें थी कि शीन और मीम यानी कि मरियम और शहबाज ग्रुप इसमें से निकलेगा, लेकिन अब ये मामला मजीद आगे जा चुका है। अब एक नया ग्रुप भी सामने आ चुका है। एक बड़ी अहम मीटिंग हुई है 7 बड़ों के दरमियान, उसकी अंदरूनी कहानी क्या है वो भी आपके साथ जो है वो मैं शेयर करूंगा। पूरे मुल्क में नाज़रीन इस वक्त हलचल मच चुकी है, खास तौर पर चौधरी निसार अली खान की जानिब से ये जो फैसला किया जा रहा है, जो उनके हवाले से खबरें आ रही हैं, बहुत आम तफसीलात है जो आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहले तो नाज़रीन, जो एक मीटिंग हुई है मुस्लिम लीग नवाज के 7 बड़ों की, उस हवाले से उनकी जो अंदरूनी कहानी है वो मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। फिर चौधरी निसार अली खान के हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो मामला इस तरह से है नाज़रीन के 7 अरकान नवाज लीग के, वो ये तमाम तर मामलात मुस्लिम लीग नून के जो अंदरूनी इख्तलाफात थे, और ये 7 अरकान वो हैं नाज़रीन जो नून और शीन मीम और शीन दोनों ग्रुप्स में जो है वो मौजूद नहीं है, और अब तक जितनी भी सियासी सरगर्मियां हुई हैं ये उसमें खामोशी इनकी जानिब से इख्तियार की गई। लेकिन एनफ इज़ एनफ इनकी जानिब से कह दिया गया है। एक बड़ी अहम मीटिंग जो है वो इनके दरमियान हुई है और 31 सितंबर की डेडलाइन जो है वो इनकी जानिब से दे दी गई है। कुछ मुतालबात इनकी जानिब से रखे गए हैं। इनका ये कहना है कि अगर जो है ये जो पार्टी है, ये पार्टी फैसला करे कि ये जो पार्टी है इसको कौन चलाएगा, नवाज शरीफ चलाएंगे, मरियम नवाज चलाएगी या शहबाज शरीफ चलाएंगे, क्योंकि ये जो बयानिया है मुजम्मत का कभी मुफाहमत का, तो असल में डायरेक्शन क्या है, मुजम्मत की जाएगी या मुफाहमत जो है वो की जाएगी, उस हवाले से जो है वो बताया जाए। इसके अलावा इस ग्रुप में इस जो मीटिंग है उसमें ये भी बातें हुई हैं कि नवाज शरीफ को वापस आना होगा। नवाज शरीफ जो लंदन में बैठकर तकरीरें करते हैं वो बहुत आसान है, लेकिन यहाँ पर आकर इन्हें जो है वो फेस करना चाहिए अगर तो ये पार्टी को बरकरार रखना चाहते हैं। इसके अलावा ये भी उस मीटिंग में डिस्कस हुआ कि इस पार्टी को यानी कि मुस्लिम लीग नून को इस वक्त 12 लोगों का जो टोला है सिर्फ और सिर्फ वो चला रहा है, और इस वक्त पूरी मुस्लिम लीग नून जो है वो बर्बाद हो चुकी है। और ये जो पार्टी है ये नाज़रीन एक सियासी जमात है, ना कि कोई इत्तेफाक फाउंड्री है जिसको जो है वो शरीफ ख़ानदान चला रहा है। और ये जो सियासत है ख़ानदान की, इसको ख़त्म होना पड़ेगा। हमज़ा शहबाज और मरियम नवाज के जो इख्तलाफात हैं उनको दूर होना पड़ेगा, या कोई एक तरफ उनको होना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं होता तो इनकी जानिब से इस्तीफे या अपना ग्रुप अलहदा करने के हवाले से भी अंदिया जो है वो दिया गया है। ख़ास और इसके अलावा मरियम नवाज के ऊपर काफ़ी कड़ी जो तनकीद है वो की गई है, और ये कहा गया है कि मरियम नवाज सिर्फ और सिर्फ ट्विटर पर सियासत करना जानती हैं, और अब तक उन्होंने ट्विटर पे के ऊपर ही जो है वो सियासत की है। और पीडीएम की जानिब से जो बातें तय की जा रही हैं कि 2022 में इलेक्शन जो है वो कराया जाए, मुतालबा किया जाए, इस मुतालबे की भी कोई जो समझ है वो नहीं आ रही। और अगर ये मुतालबा किया भी गया 2022 के हवाले से, तो इसमें हमसे या पार्टी कारकुने से राय जो है वो क्यों नहीं ली गई। तो ये नाज़रीन एक नया 7 अरकान पर मुश्तमिल एक ग्रुप आ गया है। 31 तारीख तक की डेडलाइन दी गई है कि मामला तय किए जाएं कि मुफाहमत होगी या मुज़ाहमत होगी, और अगर इनके मुतालबात नहीं माने जाते तो एक नया ग्रुप हमें देखने को मिलेगा जो कि नजरियाती भी नहीं होगा, ना नवाज शरीफ का होगा, ना शहबाज शरीफ का होगा, ना मरियम नवाज का होगा, ना हमजा शहबाज का होगा, बल्कि ये पूरा ग्रुप नवाज शरीफ से अलहदा हो जाएगा। और इस बात के इम्कानात मौजूद हैं कि चौधरी निसार अली खान, जिनके हवाले से ये खबरें
خبریں گردش کر رہی ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں اب وہ شامل ہونے والے ہیں، ان کے ساتھ مل جائے گا اور استعفے دینے کے بعد، بلکہ ابھی سے ہی الیکشن سے پہلے ہی مستعفی ہونے کے بعد تحریک انصاف میں شمولیت جو ہے وہ اختیار کر جائے گا۔ چودھری نثار علی خان کے حوالے سے بھی کچھ تفصیلات جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ان کا معاملہ کیا ہے۔ تو بڑی اہم خبر ہے ناظرین کہ چودھری نثار علی خان کو پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور ذرائع کے مطابق ناظرین اس ملاقات میں چودھری نثار علی خان کو ایک پیشکش کی گئی اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ کو پی ٹی آئی پنجاب کی صدارت جو ہے وہ ان کی جانب سے وہ دی جائے گی، اور صدارت کا مطلب یہ ہے کہ انہیں آئندہ انتخابات میں یعنی کہ 2023 میں پنجاب کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بھی بنایا جائے گا اگر وہ پاکستان تحریک انصاف میں شرکت جو ہیں وہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر معاملات طے ہو گئے تو اگلے انتخابات کے بعد چودھری نثار علی خان کو پنجاب میں بڑا انتظامی عہدہ یعنی کہ جو وزیر اعلیٰ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا وہ سونپا جائے گا، اور یہ ملاقات ناظرین بڑی خفیہ جو ہے وہ رکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین عمران خان صاحب کی یہ بڑی خواہش بھی تھی کہ چودھری نثار علی خان جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کریں۔ چودھری نثار علی خان کے حوالے سے آپ کو بتاؤں تو 3 سال قبل یہ جو 2018 کے الیکشن ہوئے تھے، نون لیگ کے ساتھ ان کے اختلافات ہوئے، لیکن انہوں نے اس کے بعد نون لیگ چھوڑی اور آزاد حیثیت میں اپنے حلقے سے یہ جیتے اور ایم پی اے بنے۔ بہرحال ایم این اے کی نشست سے انہیں جو ہے وہ شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے بعد ناظرین اوبیسلی جو 2018 میں ان کے ساتھ اور مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ان کے آپس میں اختلافات کی کہانی یہ بھی سامنے آئی کہ ان کو ٹکٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا گیا کہ آپ درخواست کریں، حالانکہ انہوں نے کبھی بھی درخواست نہیں کی تھی کہ وہ کبھی بھی جتنی مرتبہ بھی الیکشن لڑے ہیں مسلم لیگ نون میں انہوں نے کبھی درخواست نہیں کی کہ انہیں پارٹی ٹکٹ دیا جائے، انہیں خود ہی پارٹی کی جانب سے ٹکٹ دیا گیا اور یہ جو ہے وہ انتخابات لڑتے رہے۔ لیکن اس مرتبہ یہ انا کا بھی مسئلہ تھا جس کی وجہ سے، اور نواز شریف کے ساتھ اختلافات بھی تھے جس کی وجہ سے انہوں نے مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی علیحدگی اختیار کی۔ عمران خان صاحب کی یہ بڑی خواہش تھی، اور یہی وہ گروپ ہے ناظرین کہ جو یہ جو 7 اراکین پر مشتمل جو گروپ کی میٹنگ ہوئی ہے، یہ گروپ چودھری نثار علی خان صاحب سے بھی یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نون لیگ میں شمولیت اختیار کریں، اور نون لیگ سے بھی نواز لیگ سے بھی یہ کہہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے چودھری نثار علی خان کو پارٹی میں واپس جو ہے وہ لایا جائے تاکہ مضبوط جو ہے وہ اس سے پارٹی ہو جائے۔ یعنی کہ ایک اشارہ یہ بھی ملتا ہے کہ یہ تمام اراکین جو ہیں وہ چودھری نثار علی خان صاحب کے ساتھ ہیں، اور جس طرف چودھری نثار علی خان صاحب جائیں گے یہ 7 کے 7 اراکین اسی طرف جائیں گے، اور زیادہ امکانات اسی بات کے ہیں چونکہ جو ملاقات بھی ہوئی ہے تو چودھری نثار علی خان صاحب نے وقت مانگا ہے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ انہیں وقت دیا جائے، وہ اس معاملے کے اوپر سوچیں گے اور اس کے بعد کوئی فیصلہ کریں گے کہ آیا انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنی ہے یا شمولیت اختیار نہیں کرنی۔ البتہ پی ٹی آئی میں اس حوالے سے کچھ اختلافات بھی ہیں کہ چودھری نثار علی خان کو شامل نہ کیا جائے، لیکن چونکہ وزیراعظم عمران خان صاحب کی خود ہی یہ خواہش ہے اور وہ چاہتے بھی ہیں کہ نثار علی خان صاحب پی ٹی آئی میں پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کریں، تو اگر ان کی جانب سے ہاں کی جاتی ہے تو انہیں پاکستان تحریک انصاف میں شامل کیا جائے گا، اور یہ نون لیگ کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ بہت اراکین مسلم لیگ نون جو ہے وہ چھوڑ جائیں گے، اور مسلم لیگ نون کا اگر پنجاب میں اس وقت کوئی ہولڈ بھی ہے تو وہ ہولڈ بھی ختم ہو جائے گا، اور آئندہ انتخابات 2023 میں پاکستان تحریک انصاف بڑی جماعت تو ہوگی ہی ہوگی، لیکن اس کے بعد مسلم لیگ نون کا جو نمبر ہوگا وہ کہیں نیچے ہی جا کر آئے گا۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔